बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आप ठीक होंगे, जुम्मा एंजॉय कर रहे होंगे। अल्लाह ताला हम सब का हामी और नासिर हो। अल्लाह ताला पाकिस्तान की हिफाजत करे और इस मुश्किल वक्त में पाकिस्तान को अंदरूनी बैरूनी हर किस्म के ख़तरात से शर से महफूज रखे। एफबीआर ने 31 मार्च 2022 तक का अपना जो 9th मंथ का रेवेन्यू है उसका प्रोविजनल डाटा शेयर किया है। मैं उसके ऊपर थोड़ी सी डिस्कशन करते हैं ताकि आप तक सारी इन्फॉर्मेशन पहुंच सकें। मार्च का जो टारगेट था वो कुछ 604 अरब रुपए था, जो कि डिफरेंट इश्यूज़ की वजह से पॉलिटिकल अनसर्टेनिटी है और कुछ जो सब्सिडीज़ दी हैं गवर्नमेंट ने उसकी वजह से 575 बिलियन रिसीव हुआ है 604 अरब के मुकाबले में। तो 29 अरब का शॉर्टफॉल है। शॉर्टफॉल की कई जो वजूहत, एक तो जिस तरह पोलिटिकल अनसर्टेनिटी है, दूसरा ये है कि पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स के ऊपर ज़ीरो लेवाई है, टैक्सेस हैं, उसकी वजह से तकरीबन 35 अरब का उन्होंने सब्सिडी दी। इसी तरह डिफरेंट और आइटम्स के ऊपर कोई 18 अरब की सब्सिडी दी। तो अगर वो ना होती तो ये प्लस में होता। अगर हम लास्ट 9 मंथ का देखें तो उसमें अपना टारगेट के ऊपर एफबीआर जा रहा है और टोटल अभी तक जो कलेक्शन की है एफबीआर ने वो 4.4 ट्रिलियन की है, यानी 4,382 अरब रुपए जो है अभी तक रेवेन्यू कलेक्ट हुआ है, जो कि पहले इससे किसी पूरे साल का भी नहीं था, जो कि 9 महीने में हुआ है। अगर इसी को कंपेयर करें पिछले 9 मंथ यानी 2020-21 के साथ, तो उससे ये 29.1% एक्स्ट्रा जो है रेवेन्यू जनरेट हुआ है। ये सारे टैक्सेस की बात हो रही है, डायरेक्ट इनडायरेक्ट जितने भी हैं उस सारों की हो रही है। और कुछ मार्च का जो टारगेट है वो इसलिए भी था कि इकानमी स्लो डाउन है और काफ़ी जो इंपोर्ट है वो भी श्रिंक हुई है। लास्टली जो था इंपोर्ट, चूँकि वो टफ जो स्टेट बैंक ने एक अपना सब्सिडाइज लोन दिया था मशीनरी इंपोर्ट के लिए एक्सपोर्टर को, और दूसरे जो थी लार्ज मैन्युफैक्चरिंग जो स्केल है उन इंडस्ट्रीज़ को, तो उसकी इंपोर्ट हुई थी लास्ट 2 मंथ में। तो उस वजह से भी जो इंपोर्ट लेवल पे टैक्सेस काफ़ी ज़्यादा कलेक्ट हुए थे, जो कि मार्च में काफ़ी श्रिंक हो गई हुई है। और दूसरा ये है कि अगर हम इसको वो देखें तो अगर सिर्फ मार्च 2021 और 22 को कंपेयर करें तो उस हिसाब से मार्च 22 में 20% जो है एडिशनल रेवेन्यू कलेक्ट हुआ है। उस वक्त 470 अरब रुपए हुआ था, जो कि अब 575 अरब है। तो ओवरऑल अगर देखा जाए तो एफबीआर की गवर्नमेंट की इस मामले में जो परफॉर्मेंस है, रिस्पेक्टिव ऑफ कोविड, पॉलिटिकल अनसर्टी और काफ़ी सारे इश्यूज़, ग्लोबल जो चेंजेस आ रही हैं, उन सारे के बावजूद भी इस दफ़ा जो है एफबीआर अपने टारगेट के हिसाब से ठीक जा रहा है और उम्मीद करते हैं कि ये 6,000 अरब का जो टारगेट है उसको अचीव कर लेगा। और ये अगर हम लास्ट जो 9th मंथ 2020-21 के साथ इसको कंपेयर करें तो ये 29% उससे एक्स्ट्रा है। उस वक्त 3,394 अरब टैक्स इकट्ठा हुआ था, जो कि अब 4,382 अरब इकट्ठा हुआ है। ये यानी अभी उन्होंने जो है एफबीआर के ऑफिशियल्स जो हैं उन्होंने इसको प्रोविजनल डाटा जो है उसको अनाउंस किया है। जो कंफर्म डाटा है वो कुछ दिनों तक ज़ाहिर रहेगा, तो तब जाके अवेलेबल होगा। अब इसमें गवर्नमेंट ने जो है आईएमएफ के साथ मिल के एफबीआर के को ऑन बोर्ड करके जो नया टारगेट बनाया था वो 6.1 ट्रिलियन का है, जो कि 2022 का जो सेट टारगेट था वो 5,829 अरब था, जिसको बढ़ा के 6,100 अरब कर दिया है। और यही जो पिछले साल था तो वो 4,720 अरब का था, जो रेवेन्यू का पूरे साल का टारगेट था। तो उस हिसाब से काफ़ी बेहतर चीज़ें हैं। इन्फ्लेशन भी है और यानी ग्लोबल इश्यूज़ हैं, कोविड है, अनसर्टेनिटी है, पॉलिटिकल भी, इनसाइड आउटसाइड काफ़ी इश्यूज़ हैं। लेकिन उसके बावजूद हमारी अगर टैक्सेस कलेक्ट हो रहे हैं तो इट मीन्स कि हमारी जो इकानमी है वो राइट ट्रैक पे है। इस वक्त टेक्सटाइल है, लार्ज स्केल जो मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर है उसमें बहुत बड़ी ग्रोथ है, और सबसे बड़ी चीज़ जो सर्विसेज सेक्टर है हमारा वो काफ़ी ग्रो कर रहा है। अगर वो इसी उससे होता रहे, और दूसरा है कि अब कोविड ख़त्म हो रहा है,
اور ٹورزم جو ایک بہت بڑا رول پلے کر سکتا ہے، یہ آلموسٹ $2 بلین پلس کی جو ہے انڈسٹری ہے، اس کے اوپر کام ہو رہا ہے۔ اگر یہ ہو جاتا ہے تو آپ کی اکانومی بہت زیادہ اس کو بوسٹ ملے گا، اور اس سے جابس کریٹ ہوں گی، آپ کا ڈیولپمنٹ کا کام کافی زیادہ ہوگا۔ ظاہر ہے جب جو ٹورسٹ ڈیسٹینیشنز ہیں ان تک جو روڈ ایکسیس ہے وہاں پہ آپ کے یعنی انفراسٹرکچر ڈیولپمنٹ ہے، آپ کی فیسیلیٹیز ہیں، تو وہ اوور دا کنٹری اس سے بہت زیادہ فائدہ ہوگا، اور اکانومی کا جو پہیہ ہے وہ اچھے سے چلے گا۔ اب اگر ہم اوور آل سچویشن تو بہت یعنی ٹھیک جا رہی ہے، اب اس میں جو کرنے والے کام ہیں کہ جو ٹیکس نیٹ ہے اس کے اوپر کوئی کام نہیں ہو رہا، اس کو کیسے بڑھانا ہے، یہ سب سے امپورٹنٹ فیکٹر ہے، تاکہ جو ایگزسٹنگ ٹیکس پیئر ہیں ان کے اوپر برڈن جو ہے وہ کم ہو، اور اکانومی جو گرو کرے وہ نئے جو انٹرنٹس ہیں وہ آئیں۔ اور جب ظاہر ہے اس وقت جو ہے اگر سمیڈا جو ہے خود ہی ڈیٹا اپنا دے رہا ہے کہ جی 5.2 ملین کے ان کے ایس ایم ای سیکٹر کے جو ہے نا کمپنیز ہیں، تو اگر صرف ان کو ہی لیا جائے تو اس وقت جو ہمارے ایگزسٹنگ ہے اس سے زیادہ تو وہی بن جاتا ہے۔ اب اس وقت بھی جو ہے اس میں آپ کی انڈیویجول جس میں سیلریڈ کلاس تقریباً 19 سے 20 لاکھ کی جو ہے نا وہ ہے، اگر وہ نکالیں تو پیچھے اس مینس کی بزنس کمیونٹی تو نہ ہونے کے برابر ہے۔ ویسے بھی ٹیکس تو جی ڈی پی ہمارا 12-13% ہے، اور جو ریکوائرڈ ہے وہ 20% پلس ہے۔ اگر یہ 8-9% کا جو گیپ ہے یہ چلتا رہے گا تو ہماری اکانومی یا ملک کیسے ترقی کرے گا؟ ہم یہ جو ویکیسٹ سرکل آف لونز ہیں اسی میں چلتے رہیں گے۔ لون لینا کوئی بری بات نہیں ہے، لیکن جو لونز لیے گئے تھے وہ پراپرلی یوٹیلائز نہیں ہوئے، ان سے جو ہے ویلتھ جنریشن نہیں ہوئی، وہ بلکہ برڈن اپ کرتے گئے، اور ملک جو ہے اس لیول تک پہنچ گیا کہ اب ہمیں لون کی جو انٹرسٹ پیمنٹ ہے اس کے لیے بھی لون لینے پڑتے ہیں۔ اگر لون لیا جائے تو آپ اس میں سے ویلتھ جنریشن کریں، اس سے آپ کی اکانومی بھی بڑھے گی، آپ کا پورا سسٹم بڑھے گا، اور آپ کا ملک ڈیولپ ہوگا، ترقی کرے گا، لوگوں تک بھی اس کی خوشحالی پہنچے گی۔ اگر ٹیکس ٹو جی ڈی پی ریشو کم ہوتی رہے گی تو عام بندے تک جو فیسیلیٹیز ہیں وہ بہت مشکل سے پہنچیں گی۔ تو ہم سب کا یہ فرض ہے کہ ملک کے لیے ہم نے اپنا رول پلے کرنا ہے، جو بھی ہم اچھا کر سکتے ہیں اپنی کیپیبلٹی اپنی کیپیسٹی میں وہ ہم نے اپنا رول پلے کرنا ہے۔ ہم نے دوسرے کی گریبان میں نہیں دیکھنا، ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ میں نے اپنے سے ہی چینج شروع کرنی ہے، میں نے خود ٹھیک ہونا ہے، میں نے اپنی فیملی کو ٹھیک کرنا ہے، پھر محلہ ہے، پھر شہر ہے، پھر ملک ہے۔ ہم سب نے اس سسٹم کو جو تبدیلی کا ہے اس کو اس طریقے سے کرنا ہے کہ اپنے سے شروع کرنا ہے۔ اسلام کے جو اصول ہیں سنہری، اگر ان پہ ہم عمل کریں گے تو کوئی بھی چیز نہیں ہے کہ ہمیں کوئی مسئلہ ہو، ذہنی بھی، جسمانی بھی، روحانی بھی۔ اور صرف اس کے لیے ول کی ضرورت ہے کہ ہم نے اللہ تعالیٰ کی بلیسنگ ہے کہ ہم مسلمان پیدا ہوئے ہیں، تو اگر صرف اور صرف اسلام کی چند باتوں پہ ہی صورت حجرات اور صورت رحمان کو اگر ہم صرف سمجھ لینا تو ہماری زندگی میں تبدیلی آ جائے گی۔ ہم یہ بد اخلاقی، بد امنی، اور یہ جو بہت زیادہ اس وقت یعنی سچویشن ہے کہ بات کرنا جو ہے نا بہت مشکل ہوتا ہے، تو اس سے ہماری جان چھوٹ جائے گی۔ ہم بلا وجہ مذاق میں تمسخر اڑانا بہت بڑا گناہ ہے، اور ہم وہ کرتے رہتے ہیں، اپنی طرف سے مذاق سمجھ رہے ہوتے ہیں۔ جتنے گروپس ہیں ان میں اگر آپ شیئرنگ دیکھیں تو کوئی کسی کو کر رہا ہے، کوئی کسی کے کر رہا ہے، اور اپنا جو قبر ہے اس کے عذاب کو جو ہے نا بڑھا رہے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہدایت دے، ہم اسلام پہ پوری طرح سے عمل کریں، اپنی زندگی میں بھی تبدیلی لائیں اور آس پاس میں بھی لے کے آئیں، اور اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے۔ پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان زندہ باد۔